द मनी आईक्यू यानी मनी आईक्यू में खुशामदीद, जहां हम आपका मनी आईक्यू बेहतर बनाने के लिए काम करते हैं। आज हमारे पास सरमायाकारी के लिए एक मुकम्मल खाका है, एक ब्लूप्रिंट। हम इस पर बात करेंगे कि एक आम सरमायाकार किसी भी कंपनी का तज्जिया कैसे कर सकता है, बिल्कुल एक माहिर की तरह। बिल्कुल। और हमारा मकसद ये है कि इस गुफ्तगू के बाद किसी भी कंपनी को परखने के लिए एक ज़हनी चेकलिस्ट तैयार हो जाए। चलें, इसको खोल कर देखते हैं। बिल्कुल। सरमायाकारी में सबसे बड़ी गलती जो लोग करते हैं वो सुनी सुनाई बातों या जज्बाती बुनियाद पर फैसले करना है। हाँ, टिप्स पर। बिल्कुल। आज हम जिस तरीके पर बात करेंगे वो एक मुनज़्ज़म और मंतिकी तरीका है। हम एक कंपनी की सेहत को छोटे काबिल फ़हम हिस्सों में तकसीम करेंगे, जैसे बिजनेस मॉडल, मुनाफा, कर्ज और बहुत कुछ। ठीक है, तो सबसे पहला और बुनियादी सवाल, कंपनी पैसा कैसे कमाती है? ज़राए में एबीसी सीमेंट लिमिटेड की एक बेहतरीन मिसाल दी गई है। जी। इसका बिजनेस मॉडल बहुत सादा है। सीमेंट बनाती है, बिल्डर्स को बेचती है, जब तामीरात बढ़ती हैं, फरोख्त बढ़ती है। मतलब समझना बहुत आसान है। और यहाँ दिलचस्प बात यह है कि बिजनेस मॉडल का सादा होना एक बहुत बड़ी ताकत है। अगर आप समझते हैं कि कंपनी पैसा कैसे कमाती है, तो आप हकीकी दुनिया के वाकयात की बुनियाद पर उसकी कारकर्दगी का अंदाजा लगा सकते हैं। अच्छा। ये वो जो कहते हैं ना, इस चीज में सरमाया करो जिसे तुम समझते हो, ये इस उसूल की अमली शक्ल है। इसके बरक्स किसी पेचीदा टेक्नोलॉजी या क्रिप्टो ऐप का मॉडल समझना बहुत मुश्किल हो सकता है। बिल्कुल। अच्छा, जब बिजनेस समझ आ जाए तो अगला कदम आदाद शुमार है, और यहाँ बात वाकई दिलचस्प हो जाती है। जी हाँ। एक मिसाल है XYZ फूड्स की, जिसकी सेल्स और मुनाफा दोनों साल बसाल बढ़ रहे हैं। मतलब 2021 से 2024 तक मुसलसल इजाफा। ये तो एक सेहतमंद कंपनी की वाज़ेह निशानी लगती है। पहली नजर में तो बिल्कुल ऐसा ही लगता है, लेकिन सिर्फ मुनाफा देखना काफी नहीं। जराए एक बहुत अहम नुक्ता उठाते हैं। क्या? वो कहते हैं मुनाफा है, कैश नहीं। ये एक बहुत बड़ा खतरे का सिग्नल है। एक मिनट, मुनाफा है, कैश नहीं, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि एक कंपनी कागज पर 1 अरब का मुनाफा दिखा सकती है, लेकिन अगर उसका ऑपरेटिंग कैश फ्लो मनफी 300 मिलियन है, तो इसका मतलब है कि कंपनी के पास हकीकी नकद की कमी है। अच्छा, ये ऐसी सूरत हाल है जो बड़ी बड़ी कंपनियों को मुश्किल में डाल सकती है। तो ये तो ऐसा हुआ कि कोई कहे मेरी तनख्वाह बहुत अच्छी है लेकिन जेब खाली है। आपने बिल्कुल सही पकड़ा। ऐसा तब होता है जब कंपनी अपनी मसनूआत उधार पर बेचती है और वो पैसा उसे वक्त पर वापस नहीं मिलता। तो कागज पर तो मुनाफा है, बैंक में पैसा नहीं। ठीक है, तो अदाद व शुमार में एक और अहम चीज है कर्ज। इसे ऐसे समझें कि कंपनी पर कितना बोझ है। जी, ये बहुत अहम है। मिसाल के तौर पर स्ट्रॉन्ग एलटीडी का डेट टू इक्विटी रेशियो सिर्फ 0.2 है, जबकि वीक एलटीडी का 1.6 है। साफ जाहिर है कि कम कर्ज वाली कंपनी ज्यादा महफूज है। अगर हम इसे बड़े पैमाने पर देखें तो ज्यादा कर्ज का मतलब है कि माशी सुस्त रवी के दौरान कंपनी के दिवालिया होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है। अच्छा। कम कर्ज वाली कंपनियां मुश्किल वक्त में ज्यादा लचकदार होती हैं, वो सरवाइव कर जाती हैं। तो आदाद व शुमार से हटकर उन लोगों का क्या जो कंपनी चला रहे हैं, यानी मैनेजमेंट? यहाँ दो कंपनियों का मुवाजना किया गया है। ये मेरा पसंदीदा हिस्सा है क्योंकि आखिर में सब कुछ लोगों पर ही आता है। बिल्कुल। तो कंपनी ए, जहां सीईओ को 20 साल का तजर्बा है, कोई फ्रॉड हिस्ट्री नहीं और बाकायदगी से मुनाफा यानी डिविडेंड्स देती है। दूसरी तरफ कंपनी बी, जहां डायरेक्टर हर साल बदलते हैं और उन पर अदालती मुकदमात भी हैं। देखिए, ये एक बहुत अहम सवाल उठाता है कि सरमायाकार को किस पर भरोसा करना चाहिए। अच्छी मैनेजमेंट मुस्तकबिल की कामयाबी का एक अहम इशारा है। तो शफाफियत, तजर्बा और शेयर होल्डर्स के लिए दोस्ताना पॉलिसियां। जी हाँ, जैसे डिविडेंड्स देना। बिल्कुल। ये सब इस बात की अलामत है कि आपका पैसा महफूज हाथों में है। ठीक है, तो हमने एक अच्छी कंपनी ढूंढ ली, बिजनेस अच्छा, नंबर्स अच्छे, मैनेजमेंट अच्छी, लेकिन क्या इसकी कीमत सही है? हाँ, ये सबसे बड़ा सवाल है। जराए पी रेशो की मिसाल देते हैं। अगर इंडस्ट्री की औसत पी 12 है और अल्फा लिमिटेड की पीई 10 है, तो ये मुनासिब कीमत पर दस्तयाब लगती है। जी। लेकिन बीटा लिमिटेड, जिसकी पीई 25 है, वो महंगी है।
پی ریشو بنیادی طور پر یہ بتاتا ہے کہ سرمایہ کار کمپنی کی کمائی کے ہر 1 روپے کے لیے کتنی قیمت ادا کرنے کو تیار ہیں۔ ٹھیک ہے۔ یہاں تک کہ ایک بہترین کمپنی بھی اگر بہت مہنگی خریدی جائے تو وہ ایک بری سرمایہ کاری ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ اس میں قیمت میں کمی یعنی کریکشن کا خطرہ ہمیشہ موجود رہتا ہے۔ بالکل، اس میں اوپر جانے کی گنجائش کم اور نیچے آنے کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ قیمت کے بعد مستقبل دیکھنا بھی ضروری ہے۔ ایک ٹیکسٹائل کمپنی کی مثال ہے جو نیا پلانٹ لگا کر اپنی برآمدات کو $50 ملین سے $100 ملین تک لے جانے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ یہ ایک ٹھوس منصوبہ ہے۔ یہ مستقبل میں ترقی کی واضح علامت ہے۔ اس کے برعکس ایک کمپنی جس کے پاس پرانی مشینیں ہیں اور کوئی توسیع کا منصوبہ نہیں، اس کا مستقبل کمزور نظر آتا ہے۔ اور یہی تو طویل مدتی منافع کی بنیاد ہے۔ مستقبل میں ترقی کی صلاحیت، کیا کمپنی تحقیق اور ترقی یعنی R&D پر خرچ کر رہی ہے؟ کیا وہ اپنی پیداواری صلاحیت بڑھا رہی ہے؟ یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ کمپنی اپنے مستقبل میں سرمایہ کاری کر رہی ہے۔ صحیح۔ اب بات کرتے ہیں رسک کی۔ ایک شوگر کمپنی کی مثال لیں جو سرکاری قیمتوں اور موسم پر انحصار کرتی ہے۔ یہ ایک ہائی رسک سیکٹر لگتا ہے۔ جی بالکل، اس میں ایسے عوامل شامل ہیں جو کمپنی کے کنٹرول سے باہر ہیں۔ اور دوسری طرف ایک فارما کمپنی ہے جس کی مصنوعات متنوع ہیں اور وہ برآمدات پر مبنی ہے۔ اس کا رسک کم ہے۔ یہاں ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ رسک کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ کچھ سیکٹرز قدرتی طور پر زیادہ غیر مستحکم ہوتے ہیں۔ تو اس رسک کو کم کیسے کیا جائے؟ اس کا بہترین طریقہ اپنے سرمایہ کو پھیلانا ہے، یعنی ڈائیورسفیکیشن۔ اور سرمایہ لگانے کا طریقہ بھی بہت اہم ہے۔ اگر کسی کے پاس 3 لاکھ روپے ہیں تو غلط طریقہ یہ ہے کہ سارا پیسہ ایک ہی دن لگا دیا جائے۔ ہاں، یہ بہت عام غلطی ہے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ اسے حصوں میں تقسیم کیا جائے۔ 1 لاکھ ابھی، 1 لاکھ مارکیٹ گرنے پر اور باقی بعد میں۔ اس سے آپ کی اوسط خرید قیمت کم ہو جاتی ہے۔ اس حکمت عملی کو ایوریجنگ کہتے ہیں، اور ڈائیورسفیکیشن کے لیے ذرائع میں ایک بہترین پورٹ فولیو کی مثال بھی دی گئی ہے۔ اچھا۔ جیسے بینکنگ، سیمنٹ، توانائی، فارما اور FMCG جیسے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری۔ اس طرح اگر ایک شعبہ اچھا کام نہیں کر رہا تو دوسرا اسے سہارا دے سکتا ہے۔ صحیح بات ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں کہ یہ سب حقیقی زندگی میں کیسا لگتا ہے۔ احمد کی مثال ہے جس نے مضبوط بزنس، کم قرض اور مناسب قیمت والی کمپنی میں سرمایہ کاری کی۔ یعنی اس نے پوری چیک لسٹ پر عمل کیا۔ جی، اور 5 سال میں 3 گنا منافع کمایا۔ اور دوسری طرف علی کی کہانی ہے جس نے بغیر تجزیے کے صرف ٹپس پر عمل کیا اور 2 سال میں 40% نقصان اٹھایا۔ ان دونوں میں فرق صرف ایک چیز کا ہے، ایک منظم طریقہ کار۔ احمد نے ایک پروسیس پر عمل کیا جبکہ علی اس نے جوا کھیلا۔ تو ان سب باتوں کا کیا مطلب ہے؟ آخر میں ایک سنہری اصول دیا گیا ہے۔ سرمایہ کاری سے پہلے خود سے یہ 3 سوال پوچھیں۔ پہلا، کیا اس کمپنی کا بزنس واضح ہے؟ دوسرا، کیا اس کے اعداد و شمار مضبوط ہیں؟ اور تیسرا، کیا اس کا مستقبل روشن ہے؟ اگر ان تینوں سوالوں کا جواب ہاں میں ہے تو یہ سرمایہ کاری کے لیے ایک اچھا اشارہ ہے۔ تو آج ہم نے ایک کمپنی کا تجزیہ کرنے کے بنیادی اصولوں کا گہرائی سے جائزہ لیا، بزنس ماڈل کو سمجھنے سے لے کر ایک متنوع پورٹ فولیو بنانے تک۔ آج زیر بحث آنے والا یہ فریم ورک ایک مضبوط بنیاد فراہم کرتا ہے۔ اب اگلا قدم خود سے یہ سوال پوچھنا ہے کہ کسی کی ذاتی سرمایہ کاری کی حکمت عملی کے لیے ان میں سے کون سا معیار سب سے اہم ہے؟ مطلب کیا کسی کے لیے حفاظت جیسے کم قرض زیادہ اہم ہے؟ یا پھر ترقی یعنی مستقبل کے منصوبے؟ اس پر غور کرنا ہی ایک ذہین سرمایہ کار بننے کے سفر کا آغاز ہے۔ مستقبل کی اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن دبائیں اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ Like and subscribe.